बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए, विक्ट्री स्पीच भी आ गई है और तहरीक इंसाफ की तरफ से जीत का ऐलान कर दिया गया है। 2/3 अक्सरियत की बात हो रही है। पाकिस्तान टेलीविजन, सरकारी टीवी हो या दीगर चैनल्स हो, अचानक वहां पर नतीजे आने का सिलसिला रुक गया या रुकवा दिया गया। अचानक चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी बगैर प्रोटोकॉल के खुद रवाना हो गए। कहां चले गए अचानक समझ नहीं आई, परेशान लग रहे थे क्योंकि हर कोई उनसे सवाल कर रहा था। यहां तक लोगों ने रिपोर्ट किया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने खुद को कमरे में बंद कर लिया, किसी से बात नहीं कर रहे, अचानक चले गए। क्या उनकी कहीं पेशी थी, कहीं उनको बुलाया गया, कि ये सब कुछ क्या हो गया है? आगे का प्लान बनाने की बात है, लेकिन हालात बड़े मुश्किल हैं। कोई प्लान अब कामयाब नहीं हो सकता क्योंकि लंदन प्लान बनाने वाले भी भाग गए हैं। इतलात ये हैं, जियो न्यूज ने खबर चलाई है और अब हर कोई इसको रिपोर्ट कर रहा है। अगर जियो न्यूज कर रहा है तो खुद ही समझ जाइए कि अब क्या हालात बन गए हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने विक्ट्री स्पीच तैयार कर रखी थी और टाइम भी तय था और पूरी तैयारी थी मॉडल टाउन में, वहां से पूरा का पूरा शरीफ खानदान ही भाग गया है। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम नवाज साहिबा, सभी लोग मॉडल टाउन के दफ्तर से ही निकल गए हैं जहां पर उन्होंने स्पीच करनी थी, जहां उन्होंने कहना था कि जी हमें मैंडेट मिल गया है, मैं वज़ीर आज़म बन रहा हूं, हम अब आ रहे हैं और इस तरह से हम जनाब आगे बढ़ेंगे, ये हमारा काम होगा। बेटी मेरी जनाब वज़ीर आला बन जाएगी पंजाब की, मैं वज़ीर आज़म हूंगा और शहबाज शरीफ को भी बड़े अहम ओहदे मिल जाएंगे। तो ये सब कुछ हमने करना था। मैंडेट ज्यादा मिलना था तो शायद जनाब नवाज शरीफ साहब कहीं सदर बनते या शहबाज शरीफ को सदर बना देंगे, इस तरह की बातें थी। लेकिन अवाम ने आकर वोट देकर सारे का सारा प्रोग्राम ही उड़ा दिया। अभी भी रात गए तक ये खबरें थी कि पोलिंग स्टेशंस के बाहर तहरीक इंसाफ के लोगों को कहा गया है कि पुरअमन तौर पर बैठे रहें क्योंकि रिजल्ट्स अनाउंस नहीं किए जा रहे। समझ नहीं आ रही क्योंकि जैसे जैसे रिजल्ट्स कंपाइल होते चले गए, तहरीक इंसाफ की लीड बढ़ती चली गई। अब खुद नवाज शरीफ साहब ने, उनके खानदान ने शिकस्त तस्लीम कर ली है, लेकिन पसे पर्दा कोशिशें जारी रहीं, होती रहीं कि अच्छा आप हौसला ना तो छोड़ें, अभी कुछ करते हैं। फोन भी मिलाते रहे लेकिन कुछ बात नहीं बनी क्योंकि लीड इतनी ज्यादा थी। मैं आपको मुसलसल पहले आगाह करता हूं, लीड बहुत ज्यादा थी। अब आईएसपीआर की तरफ से भी बयान आ गया है, इलेक्शंस के हवाले से पाक फौज की तरफ से बयान आ गया है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। इसके साथ यह बहुत अहम है कि जो विक्ट्री स्पीच नवाज शरीफ ने करनी थी वो नहीं हो सकी, अलबत्ता तहरीक इंसाफ की तरफ से विक्ट्री स्पीच आ गई है और इनके चीफ ऑर्गेनाइजर उमर अयूब साहब ने वीडियो पैगाम जारी कर दिया है और उसको विक्ट्री स्पीच करार दिया जा रहा है, जिसमें उन्होंने कलमा पढ़कर आगाज किया और उसके तर्जुमे के बाद उन्होंने कहा कि मैं उमर अयूब, चीफ ऑर्गेनाइजर तहरीक इंसाफ, मैं आपसे बता रहा हूं कि हम जीत चुके हैं और इंशाल्लाह हम गवर्नमेंट बनाने के करीब पहुंच रहे हैं। और इसके अलावा उन्होंने इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म कहकर बुलाया। यह बहुत अहम है, यह बात नोट करने वाली है। प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हमारे साथ होंगे और उनको मुबारकबाद देता हूं, उनकी तरफ से आप सबको मुबारकबाद देता हूं। और रोका जा रहा है रिजल्ट को, बड़ी कोशिश की गई, जो कुछ हमारे साथ किया गया, फस्तायत, अगवा, गिरफ्तारियां, सब कुछ किया गया, लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ बड़े मार्जिन से आगे आ गई है। तज्जियाकार अब ये हैरान है कि अगर बल्ला होता, अगर ये फस्तायत, गिरफ्तारियां, ये सारा जुल्म ना होता तो तहरीक इंसाफ 3/4 अक्सरियत ले चुकी होती और नून लीग का वैसे भी सफाया हो गया है, बाकी जमातों का खैबर पख्तूनख्वा से सफाया हो गया है, तो ये बिल्कुल ही खत्म हो जाते। यानी अब तो वो मिन्नतें कर रहे थे जैसे कि सिर्फ हमारी खानदानी सीट्स तो दे दो, यानी शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, इनको तो जिता दो, लेकिन कोई नहीं जीत पा रहा। हाल ये है कि जितने इनके बड़े बड़े बुर्ज थे वो सब फारिग हो गए हैं, कोई नहीं बच पाया। लाखों करोड़ों की इन्वेस्टमेंट फारिग हो गई है। फिर जनाब ये भी मैं आपको खबर दे रहा हूं और आगे हो सका तो वीडियो में आपको तफसील बताऊंगा कि बड़े बड़े अफसरान, चाहे वो पुलिस के हैं, दीगर सरकारी अफसरान हैं, जिन्होंने जुल्म किया, जिन्होंने जबर किया, जिन्होंने लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया, अब वो बैरून मुल्क रवाना होने का सोच रहे हैं। और इससे पहले ही उन्होंने प्लान बना लिए थे क्योंकि कुछ इतलात उनके पास थी कि हम चीज़ों को मैनेज नहीं कर पाएंगे, लोगों में बड़ा गम गुस्सा है और लोग वोट के जरिए ये निकालेंगे। बड़ी तादाद में लोग निकल आए और बड़ी तादाद में लोगों ने वोट डाल दिए और अब वो पहरा भी दे रहे हैं। लिहाजा अब मुश्किल हो रहा था तो पहले ही उन्होंने बैरून मुल्क के हवाले से प्लानिंग की हुई थी और बड़ी तेजी से आपको मुल्क से बाहर भागते हुए नजर आएंगे। अब आ जाइए जनाब, आर्मी की तरफ से, आईएसपीआर की तरफ से जो बाकायदा बयान सामने आया है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। लेकिन इसके साथ एक और खबर ये भी कहा जा रहा है, रिपोर्ट हो रहा है कि अडयाला जेल के इर्द गिर्द जो सड़कें हैं वहां पर वीवीआईपी मूवमेंट का कहा जा रहा है। कौन मिलने जा रहा है इमरान खान साहब से या क्या चक्कर है? अब इस पर चहमगोइयां इस वक्त हो रही हैं शहर इक़्तिदार में कि क्या किया जाए, किस तरह से अब इस मामले को समेटा जाए, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब की या पीडीएम की जमातों की इतनी बुरी हालत है, इतनी पतली हालत है कि जो भी कर लिया जाए अब इस गुब्बारे में हवा नहीं भरी जा सकती, अब कुछ नहीं हो सकता।
کیونکہ اب یہ غبارہ پہلے ہی پھٹ چکا ہے۔ افواج پاکستان نے ملک میں الیکشن کے مجموعی طور پر پرامن انعقاد پر قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ الیکشن پاکستانی عوام کی امنگوں کو پورا کرنے کی راہ ہموار کرے گا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ پاک فوج کو الیکشن عمل میں سیکورٹی کی فراہمی میں کلیدی کردار پر فخر ہے۔ پاک فوج نے دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مل کر ذمہ داریاں ادا کی۔ ISPR نے کہا کہ پاک فوج نے آئین کے مطابق اپنی ذمہ داریاں ادا کی۔ 1,37,000 جوان تقریباً 6,007 پولنگ اسٹیشنز پر، جبکہ 7,800 جوان کوئک رسپانس فورس کے طور پر تعینات تھے۔ عوام کے لیے محفوظ ماحول کی فراہمی کو یقینی بنایا۔ اور پھر انہوں نے بلوچستان اور میں 51 دہشت گرد حملوں کا مقصد الیکشن عمل کو سبوٹاج کرنا تھا۔ 10 سیکورٹی اہلکاروں سمیت 12 افراد اس میں شہید ہوئے، 39 زخمی ہوئے، اس کا بھی حوالہ دیا گیا ہے ISPR کی اسٹیٹمنٹ میں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پر جو بات کی گئی ہے، جس کا میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ جس طرح سے الیکشنز ہوئے ہیں، اس پر انہوں نے امید کا اظہار کیا ہے کہ یہ الیکشن پاکستان میں جمہوریت کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اہم ہوگا۔ الیکشن پاکستانی عوام کی امنگوں کو پورا کرنے کی راہ ہموار کرے گا۔ مسلح افواج ملک میں امن و سلامتی برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ اور اب جناب ابھی تک یہ سوالات ہو رہے ہیں کہ آخر ابھی تک نتائج کیوں نہیں بتائے جا رہے۔ رات کے 12 بج چکے ہیں، 12 سے آگے وقت ہو گیا، اگلا دن شروع ہو گیا اور اب جمعۃ المبارک ہے۔ اور جناب جمعۃ المبارک پھر ایک دفعہ شریف خاندان پر بھاری گزرا ہے۔ اب لوگ جناب باتیں کر رہے ہیں کہ جناب ریٹرننگ افسران الیکشن نتائج جاری کرنے سے انکار کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے نہیں کرنے۔ سلمان اکمل راجہ صاحب کو باہر نکال دیا گیا دفتر سے، کیونکہ ان کے سامنے امیدوار کے سامنے جو ہے فائنل نتائج اس کو دکھانے کا بالکل ایک عمل ہوتا ہے، اس کا حق ہے، لیکن ان کو باہر نکال دیا گیا۔ تو یہ کوششیں جاری ہیں، بہت کوشش ہو رہی ہے کس طرح چیزوں کو کچھ کیا جائے، کچھ دھاندلا کیا جائے، مگر جو عوام نے کر دیا ہے اب اس کے بعد ممکن نظر نہیں آ رہا۔ اسد اللہ خان صاحب لکھتے ہیں خواجہ آصف کے ہارنے کی وجہ یہ ہے کہ آج موبائل فون سروس بند ہے، کیونکہ پچھلی دفعہ خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا جی میں نے میسج کر دیا تھا جنرل قمر جاوید باجوہ کو کہ جی میرے لیے کچھ کریں، اور پھر انہوں نے مہربانی کی اور پھر انہوں نے ان کو جتوایا تھا۔ اس دفعہ جناب اب یہ ہے کہ بات نہیں بن سکی، اور خاص طور پر جس طرح سے لوگ نکلے ہیں انہوں نے جناب بالکل پاسا پلٹ دیا ہے۔ ایک اور بڑے جنرل کی میں آپ کو بات سناتا ہوں، انہوں نے جو ٹویٹ کی ہے وہ بہت اہم ہے اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ نعیم خالد لودھی صاحب جنرل ریٹائرڈ ہیں، وہ کہتے ہیں جی ٹوڈے a silent but big change has started evolving inshallah. My good wishes for Pakistan, people of Pakistan and Pak Army. Let us join back and be one again. Make adjustments and accommodate the popular view. Good luck Pakistan. لیکن ساتھ ایک اور انہوں نے بات کی اس کے بعد، اللہ has provided yet another chance to Pakistan. پاکستان کو ایک اللہ تعالیٰ نے ایک اور موقع دیا ہے. پلیز ڈونٹ مس اٹ، اس کو مت ضائع کریں۔ میک دا رائٹ ڈیسیجن، صحیح فیصلہ کریں۔ مائی ڈیئر ڈیسیجن میکرز، میرے پیارے فیصلہ سازو، ڈونٹ لیٹ اس ڈاؤن، ہمیں نا امید نہ کرنا۔ اب آپ یہ دیکھیں، ہمیں مایوس نہ کرنا، یہ وہ بات بڑے واضح طور پر کہہ رہے ہیں۔ تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے۔ بات ہو رہی ہے کہ کیا عمران خان صاحب پھر وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں، ان کی طرف سے، ان کی جماعت کی طرف سے وکٹری سپیچ ہے، اور اس کے بعد الیکشن کمشنر کا بھاگنا، اور پھر ساتھ ہی خبر آ جانا کہ اسلام آباد کے حلقوں میں نتائج تبدیل ہونا شروع۔ تو اب شاید حوصلہ دیا جا رہا ہے میاں نواز شریف صاحب کو کہ بھائی آپ تو بھاگ گئے ہیں، لیکن آپ کو لانے والے، آپ کو بٹھانے والے، اور لندن پلان میں جو دوسری طرف ہے وہ معاملات جو ہیں وہ ابھی تک پیچھے نہیں ہٹ رہے، اور وہ اسلام آباد کے حلقوں میں کوشش کر رہے ہیں کہ جی الیکشنز کو کچھ تبدیل کیا جائے، یہ عمل ہو رہا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کتنا دیر پا یا کیا ہو سکتا ہے، مگر اب لگتا ہے کہ بہت دیر ہو چکی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی اس وقت تک 152 سیٹ پر کلین سویپ کر چکی ہے۔ یہ رزلٹ چینج کیا گیا ہے، کسی بھی قسم کی دھاندلی کوشش کی گئی تو پوری قوم اس کا جواب دے گی۔ عوام کی رائے پر ڈاکہ نہیں مارا جا سکتا اب، یہ احتشام لباسی رپورٹر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔